नमस्कार, वीर महाराष्ट्र न्यूज चॅनलमध्ये आपणा सर्वांचे स्वागत। मी दीपाली। तुळजापूर शहरातील ईदगाह मैदाना येथे दरवर्षाप्रमाणे याही वर्षी मोठ्या उत्साहामध्ये व आनंदमय वातावरणात बकरी ईद साजरी करण्यात आली। यावेळी तुळजापूर शहरातील व तालुक्यातील असंख्य मुस्लिम बांधव बकरी ईदची नमाज अदा करण्यासाठी ईदगाह मैदान येथे मोठ्या संख्येने जमले होते। आजच्या ईदच्या संदर्भात ईदगाह मैदान येथील मौलाना गुलाम रझवी यांनी ईदचे महत्त्व सांगितले। तसेच तुळजापूर शहरातील जामा मस्जिदचे मौलाना बिलाल रजाक यांनी ईदची नमाज अदा केली। त्यानंतर सर्व मुस्लिम बांधवांनी एकमेकांना गळा भेट देऊन ईदच्या शुभेच्छा दिल्या। ربنا بالسلام وادخلنا الجنة دار السلام تبارك ربنا وتعاليك يا ذا الجلال والإكرام ربنا افرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا كريم اللهم حفظنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم رب اجعلني مقيم صلاتي ومن ذريتي ربنا تقبل دعاء ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين। वीर महाराष्ट्र न्यूज चॅनलला लाईक आणि सबस्क्राइब करा। धन्यवाद।